कहने लगा तुझे 1,00,000 रुपया दूंगा, 1,00,000 रुपया मैं आपको दूंगा, 1,00,000 रुपया अगर अमल कट ना करे, 1,00,000 रुपया, 1,00,000 रुपया ले लेना। जी दोस्तों सुनाएं क्या हाल है आपका, ठीक है। एक दोस्त थे मेरे थे, लेकिन उन्होंने आगे उनके दोस्त का एक वाकया बताया कि वो एक बंदे के पास गए, यानी कि आपस में कोई मतलब स्पेशल कोई वजीफा लेने नहीं गए, इसी तरह बैठे चाय पी रहे थे। तो उनका ये था ना कि वो जब भी कोई काम करते नाकाम रहते, या 1 महीना 2 महीने 3 महीने बड़ा चलता काम, पैसे के अंबार लग जाते, दौलत ही दौलत होती, आहिस्ता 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 काम उनका कम होता था, बिल्कुल इतना रह जाता कि वो माफी मांग के काम छोड़ देते। तो चाय पी रहे थे, आपस में बैठ के गप्पे लगा रहे थे कि हाँ भाई इस तरह है उस तरह है। तो जब वो चाय पी रहे थे, मेरे दोस्त ने ये वाकया सुनाया अपने दोस्त का, समझ गए। जब वो उनका दोस्त किसी जगह बैठा किसी बंदे के पास, तो चाय पी रहे थे, तो कहता है यार मैं 1 महीना काम चलता है, सही चलता है, पैसा ही पैसा, लेकिन जब कुछ टाइम गुजरता है 2-4 माह, तो मेरा काम जो है ना आधा रह जाता है, आधे से आधा खत्म हो जाता है, हालांकि मैं काम भी दिलचस्पी से करता हूँ सब कुछ। तो उस बंदे ने पता है क्या कहा, मैं आपको वल्लाहु खैरुर राज़िकीन का जो वजीफा, यानी अल्लाह ताला बेहतरीन रोजी देने वाला है और खूब रोजी देने वाला है, ठीक है। तो जब वो चाय पी रहे थे, तो वो मेरे दोस्त के दोस्त ने उससे पूछा कि यार क्या करूं, को हल बता। उसने पता है क्या कहा, उसने कहा कि तू इस तरह कर, जो दुकान होती है, शटर होता है ना, शटर दुकान का, और ऊपर कोई ना कोई नाम लिखा होता है, फलां जनरल स्टोर, फलां इलेक्ट्रॉनिक स्टोर, ठीक है ना। उसने कहा कि ये जो नाम अगर आपने कोई लिखा है ना, उसने कहा नाम मैंने कोई नहीं लिखवाया, उसने कहा इस जगह जहां पर ये नाम लिखा जाता है, ठीक है, इस जगह तू लिख वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। हाय हाय। तो कहता है कि तेरा काम इतना होगा और कभी खत्म भी नहीं होगा। उसने कहा मुझे पता है, इसका मान ही है कि अल्लाह बेशुमार और बेहिसाब रिज़्क देने वाला है। तो यार कहता है इस तरह क्या होना है। तो जिस बंदे ने ये अमल उसे बताया, कहने लगा तुझे 1,00,000 रुपया दूंगा, 1,00,000 रुपया मैं आपको दूंगा, 1,00,000 रुपया अगर अमल कट ना करे, 1,00,000 रुपया, 1,00,000 रुपया ले लेना। वो बंदा कहने लगा मैं नहीं कह रहा है जी। तो दोस्तों यार इतनी बड़ी जमानत, इतनी बड़ी कोई जमानत दे सकता है? नहीं। तो कहता है कि 1,00,000 रुपया तू मुझसे ले लेना। फिर उसने अपना वाकया बताया कि मुझे मौलवी साहब है मस्जिद के, उन्होंने बताया था कि वल्लाहु खैरुर राज़िकीन का ये अमल किया कर, यानी पढ़ाई जो लिखना था वो तो ठीक है, बरकत के लिए लिख दिया, तुझे कभी माल दौलत रिज़्क की कमी नहीं होगी। और जब अगर तू जैसे ये वजीफा किया करेगा, तेरा घर दौलत से, तेरी दुकान दौलत से, तेरा दफ्तर दौलत से, पैसे से, रिज़्क से, खुशहाली से भर जाएगा। और मतलब है कि जो जिंदगी में तुझे कमियां लग चुकी हैं, जो परेशानियां तुझे आ चुकी हैं, ज़ाहिर है देखें, बंदा कहता है कि हर चीज पैसे से खरीदी नहीं जा सकती, ये बात ठीक है, लेकिन पैसे से ही हर चीज खरीदी जाती है। मैं आपको यकीन दिला कहता हूं, वलदैन है उसी बच्चे की इज्जत करते हैं जो ज्यादा कमाता है। अब बंदा कहे कि मोहब्बत पैसे से खरीदी नहीं जा सकती, तो मैं मानता हूं मोहब्बत खरीदी नहीं जा सकती, हजारों मोहब्बतें मिल जाती हैं, ठीक है। पैसा रहना चाहिए, मुख्तसर बात है ना, कि पैसा होगा आप सदका खैरात करें, पैसा होगा आप अल्लाह के नाम पर दें, पैसा होगा तो आप यतीमों बेवाओं की खिदमत करें और अल्लाह की रजा के लिए करें, दिखावे के लिए नहीं। तो इंशाल्लाह आपकी दुनिया भी अच्छी होगी, आखिरत भी। तो वल्लाहु खैरुर राज़िकीन का जो मैं अमल आपको बताने आया हूं, याद रखिएगा कि जिसने ये अमल किया उसका जो सहन है ना, सहन वेड़ा, पंजाबी च वेड़ा आदे ना, उसका जो सहन है, उसका घर है, उसका कमरे इंशाल्लाह ताला ये बयान करेंगे कि ये बंदा इतना मालदार है कि इसे किसी मसवाए रब्बुल इज्जत के किसी की मतलब मुताजी की जरूरत नहीं है। अमल बताता हूं, इससे पहले गुजारिश है, वीडियो को जो लाइक करेगा और जो एक कमेंट करेगा उसको अमल की इजाजत है, जो वीडियो पूरी देखेगा खास उसको अमल की इजाजत है, आगे करने वाले को नहीं है। तो दोस्तों अमल ये है कि एक तो जो उस भाई ने अमल बताया कि तू अपनी दुकान के शटर, जो शटर होता है ना, जो ऊपर करते हैं, ऊपर जो दुकान का जिस पर लोगों ने नाम लिखा होता है, वहां पर तू लिख ले वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। आप कई जगहों पर देखते होंगे, दुकानों के बाहर आगे पीछे कई बोर्ड वगैरह लगे होते हैं जहां पर लिखा होता है बड़ा बड़ा वल्लाहु खैरुर राज़िकीन।
تو یار آخر ان کو بھی تو کسی نے بتایا نا، ورنہ اسے کیا تکلیف ہے کہ بھائی تو یہ لکھ لے. اور اللہ، جب آپ اللہ کا نام کسی جگہ پر لکھو گے تو اللہ کا نام تو ہے ہی برکتوں والا. بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا ہے؟ شروع کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. تو واللہ خیر الرازقین ایک چیز اپنا لیں، اپنے گھر کے صحن میں لکھوا کے، اپنے ڈرائنگ روم میں خوبصورت سا کوئی کتاب وغیرہ لے کے، کوئی اسی طرح کوئی ڈیکوریشن پیس جس پر واللہ خیر الرازقین واضح لکھا ہو، زیادہ ڈیزائننگ میں نہیں، واضح لکھا ہو، لگائیں. اور دکان پر لگائیں، دفتر میں لگائیں، فیکٹری ہے وہاں پر لگائیں. لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ روز جب آپ سونے کے لیے لیٹ جائیں، جب آپ آرام کرنے کے لیے سونے جا رہے ہیں، تو کیا کہیں 111 مرتبہ، کتنے؟ 111 ٹائم، 111 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے واللہ خیر الرازقین، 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 واللہ خیر الرازقین. ہاں، اول اور آخر درود پاک لازمی آپ نے پڑھنا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب جب آپ سونے کے لیے گئے ہیں، ٹھیک ہے، درود پاک پڑھ لیا، 1 بار یا 3 بار 7 بار پڑھیں، اور اس کے بعد 111 مرتبہ واللہ خیر الرازقین پڑھیں. اور اپنے کسی اگر لگانا چاہیں کمرے میں، یہ جو بیڈ روم ہوتا ہے، اس میں بیڈ روم میں نہ ہی لگائیں تو بہتر ہے، ڈرائنگ روم وغیرہ میں، اپنے صحن میں، دفتر میں، دکان میں، اگر آپ ریڈی لگا رہے ہیں تو ریڈی پر بھی لگایا جا سکتا ہے، فیکٹری میں. یہ لکھ کر ایک بار لگائیں، اور لکھ کے لگانا بھی ضروری نہیں ہے، لیکن برکتیں بہت ہیں، بڑی برکتیں ہیں اس کی، یار دنیا اس کی گواہ. لیکن پڑھنا جو رات کو سوتے وقت آپ پڑھو گے نا، یہ آپ کی تقدیر کو اس طرح چاند کی طرح چمکا دے گا. جس طرح چاند اور سورج چمکتے ہیں، اسی طرح آپ کی تقدیر چمک جائے گی. اور اللہ کی ذات دیکھیں، جب آپ اللہ کو کہو گے نا کہ اللہ تو اس سے بہتر روزی دینے والا کون ہے؟ کوئی ہے جو تجھ سے بہتر روزی دے سکے؟ نہیں ہے، نہیں ہے، کہاں ہے؟ تو جب آپ اقرار کرو گے اور روز باضابطہ 111 مرتبہ، میں نہیں سمجھتا کہ آپ کے 3-4 منٹ لگیں گے، 5 منٹ لگ جائیں گے. یار کتنے لگ جائیں گے؟ کچھ نہیں. اور ویسے بھی آپ آرام کر رہے ہیں، کون سا آپ نے چلا کاٹنا ہے، قبرستان میں جانا ہے، مسلح بچانا ہے؟ جب آپ لیٹ گئے ہیں، آرام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ آرام سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین 111 مرتبہ پڑھیں. بس انشاءاللہ تعالی آپ کا گھر، دولت، پیسہ، مال کبھی ختم نہیں ہوگا انشاءاللہ. آزما کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی. گھوڑا بھی حاضر اور میدان بھی حاضر، کیونکہ میں اس نسبت سے بتا رہا ہوں کہ اللہ کے نام میں بڑی برکت ہے. اللہ بے حساب و بے کتاب نوازتا ہے. تو دوستو، جو دعا کہتے ہیں رب کائنات ان پر کرم فضل کی بارش کرے، مکہ مدینہ دکھائے، جو آپ مانگتے ہو اللہ آپ کو عطا کرے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.